अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ शनीला अम्मार और आप देखें हमारा वीडियो चैनल। नाजरीन, कल जब मैं आपसे बात कर रही थी तो उस वक्त इमरान के घर के बाहर पुलिस रेंजर वाले पहुंचे हुए थे इमरान को गिरफ्तार करने के लिए। और इमरान के वर्कर्स जो केपी के से लाए गए हुए थे, जो जीपी के अंदर पुलिस थी उनके वज़ीर आला के साथ, तो उनकी वजह से जो थी मुज़ाहमत होती रही। और पुलिस सिर्फ आंसू गैस के शेल जो थी वो फेंकती रही थी, उधर से पत्थर फेंके जा रहे थे। तस्वीरें कई आई हैं कि उनके पास असला भी था। जीपी की पुलिस ने बार बार, जो पंजाब की पुलिस अंदर जाती थी तो उन पे बंदूकें वो तान लेते थे। तो वो सारा सिलसिला जो था ये सब कुछ चलता रहा और पुलिस के ऊपर बड़ा पथराव हुआ। सुबह फिर वकीलों को उन्होंने किया, वो आगे यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस के तलबा लेके आगे उन्होंने पुलिस की गाड़ियाँ तोड़ी, पुलिस वालों को बहुत ज़ख्मी किया। उसके बाद जो केस था वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुंचा, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसको अपनी एमरजेंसी जो लिस्ट थी केसेस सुनने वाली उसमें भी उसको नहीं किया। तो वो ख्वाजा हारिस जो थे वो जस्टिस आमिर फारूक के अदालत में ज़बरदस्ती दाखिल हुए और उन्होंने कहा कि जी आप हमारा ये केस सुने, देखें लाहौर में क्या हो रहा था। जज साहब ने उनको कहा जो कुछ भी हो रहा है आपकी वजह से हो रहा है, आपको एक मौका दिया गया था, आप क्यों नहीं अदालत के सामने पेश हो रहे। फिर उन्होंने रजिस्ट्रार को कहा कि इनके एतराज़ात दूर करें और समाअत के लिए उन्होंने उसको जो था लेके मुकर्रर कर दिया उसको। उसी तरफ लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी ये जो फवाद चौधरी वगैरह थे ये ज़बरदस्ती अंदर घुसे। इन्होंने भी कहा, तो उन्होंने कहा कि जी पटिशनर तो नहीं है मौजूद, तो उन्होंने कहा कोई भी पटिशन फाइल कर दो, तो वहाँ पे भी पटिशन फाइल कर दी गई। तो उन जज साहब ने भी फिर वो आईजी को बुलाया, चीफ सेक्रेटरी को बुलाया। आईजी गए तो उन्होंने कहा जी मेरे जवानों के साथ बड़ी ज़्यादती की गई है, हम ना हथियार लेके गए, ना हमने लाठी चार्ज किया है, हमें एक अदालत का हुक्म था उसको हम उस पर अमल दरामद करवाए थे, लेकिन मेरे जवानों को ज़ख्मी किया गया तो और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुँचाया गया। तो अ, ये जो है मामला है मैं ऐसे नहीं छोड़ूंगा। जिन्होंने सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया हम उनको गिरफ्तार करेंगे। सुना गया कुछ 24 लोग गिरफ्तार भी हुए हैं, जिनमें से कुछ शेखुपुरा के हैं, कुछ अपर दीर के, लोअर दीर के, आज़ाद कश्मीर के जो लोग हैं। और जो वीडियोस भी आते हैं उसमें भी आप नज़र आता है कि पठान बहुत ज़्यादा थे। हमने पहले कहा था कि अली अमीन गंडापुर की जो वीडियो आई थी जिसमें कहा गया था कि जी आप जत्थे जो है वो वहाँ पे पहुँचाएँ क्योंकि खान की गिरफ्तारी। बहुत से लोग कह रहे हैं जी ये रियासत की हार है, रियासत की हार है। देखें, इशू ये है कि इमरान चाहता है लाशें। और आपको जो एक मुबैना ऑडियो आई है यास्मीन राशिद की और आरिफ अलवी की, उसमें यास्मीन राशिद भी यही कह रही है कि हमारे लोग पेट्रोल के बम पुलिस वालों की ऊपर फेंक रहे हैं और वो वीडियोस भी मौजूद हैं इस वक्त। तो इंटरनेशनल मीडिया को वीडियोस भी देखने चाहिए। खान ने अपने सामने जो शेल टीयर गैस के रख दिया। अब आप ये बताएं कि एक अमल दरामद एक हुक्म के ऊपर करवाने के लिए गए हैं और अगर वहाँ पे वो उनका हुक्म नहीं मान रहे हैं तो पुलिस क्या करे? पुलिस लाठीचार्ज भी नहीं करेगी, असले का इस्तेमाल भी पूरी फिर टीयर गैस भी ना करे, उनके सामने खड़ी जो हाँ जी आ जाए मेरे पे पथराव करें, क्योंकि वो तो कह रहे हैं हमने तो खान को जाने ही नहीं देना है। और बड़ा सेलिब्रेट कर रहे थे कुछ सहाफ़ी के, जी देखा खान के जानिसार वर्कर्स। तो ठीक है, फिर आप तालिबान के हवाले कर दें ही मुल्क। तालिबान के इससे भी ज़्यादा जानिसार जत्थे हैं, वो फटते हैं आपके ऊपर आके और खुदकुश हमले करते हैं, वो भी बड़े जानिसार हैं, वो भी बड़े वफादार हैं। तो फिर मुल्क उनके हवाले कर देते हैं ना। अगर इसी की बुनियाद के ऊपर आपने फैसले करवाने हैं रियासत के, इसी की बुनियाद के ऊपर आपने अप्रिशिएट करना है किसी सियासी जमात को कि उसके वर्कर जो हैं वो जत्थेबंदियाँ करके रियासती फोर्सेस के ऊपर हमले करते हैं, तो फिर ठीक है तालिबान को भी कर लें। बड़ी खुशी की बात है, राबिया अनम बढ़िया कह रही थी कि तमाम सियासी जमातें जो हैं वो ऐसे ही वर्कर्स चाहती हैं। तो ठीक है, फिर राबिया अनम साहब तालिबान को भी कल सपोर्ट कीजिएगा जब वो इस मुल्क के ऊपर कब्जा कर लेंगे, वो आपके लोगों को शहीद करेंगे, तो उस वक्त भी कह दीजिएगा कि तालिबान एक जान निसार लोग हैं और ऐसे ही लोग किसी मुल्क को चाहिए होते हैं। तो फिर उस वक्त उनको दहशतगर्द क्यों कह दिया जाता है? अगर ये दहशतगर्दी नहीं है कि आप रियासत के लोगों के ऊपर वो हमला कर रहे हैं, और ये हमला है जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो फैसला उसमें साबित हो गया। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो अपना फैसला दिया उसके अंदर उन्होंने कहा कि ये जो अंडरटेकिंग हमें दे रहे हैं, फिर खान साहब ने अंडरटेकिंग दी जी मैं अदालत के सामने हाजिर हूँ, उनका अंडरटेकिंग ट्रायल कोर्ट को जाके दे। ट्रायल कोर्ट जो है वो इस अंडरटेकिंग को देखे फिर उसके मुताबिक फैसला करे। यानी कि उन्होंने वो ज़मानत के वारंट वो जो थे मनसूख नहीं किए, यानी कि वो अभी तक ज़मानत के वारंट आपके मौजूद हैं, लेकिन आप ट्रायल कोर्ट के पास जाएं, उनसे रब्ता करें और वहाँ पे जाके अपनी अंडरटेकिंग दें और फिर उनका ट्रायल कोर्ट देखे, उसने जो फैसला करना है वो उसके मुताबिक फैसला कर ले। अब ये सारे जो मामलात हैं ये चल रहे, फिर उसके बाद उनका आगे तहरीरी ऑर्डर। और वैसे जो उन्होंने बयानात जो टिकर्स जो आए, रिमार्क्स आए जज के, वो भी उन्होंने ये कहा था कि ये कहाँ पे होता है
اور وہ ایک آپ کو موقع دیا گیا تھا، یہ عدالتی حکم تھا، آپ مان نہیں رہے اس کے اوپر، تو پھر ریاست کیا کرے گی؟ اور ریاست کے کو آپ روک رہے ہیں قانون کی عملداری سے۔ پھر انہوں نے اپنے جو تحریری آرڈر آیا اس کے اندر بھی انہوں نے لکھا کہ جو آرڈر ہے، جو ضمانت ناقابل ضمانت وارنٹ ہے، یہ تب جاری ہوتے ہیں جب کوئی ملزم عدالت کے سامنے پیش نہیں ہو رہا، بار بار کہنے کے باوجود 9 فروری سے عدالت بلا رہی ہے اور عمران خان نہیں آ رہے ہیں۔ اور پچھلی دفعہ جو جج تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے ان کو ایک موقع اور دیا، انہوں نے کہا کہ 13 مارچ تک ہم آپ کو ضمانت دے دیتے ہیں اور آپ 13 مارچ کو عدالت کے سامنے عمران خان کا میں نے آنا ہی نہیں ہے۔ ایک بندے کی ایگو اس کی ملک کی سلامتی سے بھی زیادہ بڑی ہوگی، تو انہوں نے بس ایک ایگو کا مسئلہ بنایا کہ میں نے نہیں آنا عدالت کے سامنے، تو نہیں آنا۔ تو جج نے پھر اس میں اپنے تحریر حکم نامے میں لکھا کہ وہ بالکل ٹھیک تھا۔ تو جب یہ وارنٹ ہوتا کس لیے؟ یہ اسی لیے ہوتا ہے نا کہ آپ اس کو پکڑ کے عدالت کے سامنے پیش کریں۔ تو ریاست جو ہے وہ ایک عدالت کے ہی جاری کیا وارنٹ کے اوپر عمل درآمد کروائی تھی، اور اس کو اس پہ عمل درآمد کروانے سے روکا گیا۔ کسی بھی مہذب معاشرے میں ایسے نہیں قانون کی خلاف ورزی ہوتی۔ یعنی کہ انہوں نے بتایا وہ جو تمام اینکرز جو اچھل رہے تھے، جو بڑا اپریشیٹ کر رہے تھے ورکرز کو، عدالتی فیصلے کے بعد ان کے منہ پہ تھپڑ لگا ہے ایک قسم کا، کہ عدالت نے کہا ہے کہ کسی بھی مہذب معاشرے میں یہ کچھ نہیں ہوتا ہے، لیکن وہ نہیں مانیں گے کیونکہ ظاہر ہو کہ نا سم بکمن امیون، جو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے قرآن پاک میں، تو یہ انہی لوگوں کے بارے میں کہا ہے کہ ریاست کی ریٹ کو چیلنج کیا جا رہا ہے، ریاست کے قانون پہ عملداری کرنے کی جو کرنا چاہ رہا ہے اس کو نہیں کرنے دیا جا رہا، اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ جی یہ تو جیت ہے عمران خان کی، سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے، یعنی کہ آپ دہشت گردوں کو پروموٹ کریں۔ پھر الطاف حسین سے کیا مسئلہ ہے آپ کو؟ پی ٹی ایم والے نکلتے اپنے حقوق کی بات کرتے تو ان کو تو آپ غدار کہنا شروع کر دیتے۔ بلوچستان والے اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں، جب وہ اپنے حقوق کے لیے لڑے تو ان کو آپ غدار کہنا شروع کر دیتے۔ لیکن عمران خان سیاسی پارٹی ہوگی، عمران خان کے ورکر جان نثار ہو گئے۔ یہ کس قسم کا دوہرا معیار اس ملک کے اندر چلنا شروع ہو گیا ہوا ہے؟ اور ایسے تمام میڈیا کے جو لوگ ہیں، ان کو ان کے مالکان کو چاہیے نوکریوں سے نکالیں۔ آپ کس قسم کے صحافیوں کو پروموٹ کریں جو اس ملک کے اندر دہشت گردی کو، فتنے کو، انتشار کو، ملک کی سلامتی کو خطرہ ڈال کے اس کو پروموٹ کر رہے ہیں، اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ اگر عمران خان گرفتاری دے دیتا کیا ہو جائے گا؟ انہوں نے عدالت کے سامنے اس کو پیش کرنا ہے، کون سا انہوں نے اس کو اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ لیکن آپ ریاست کی ریٹ کو چیلنج کر کے 100 سے زیادہ پولیس افسران کو آپ نے زخمی کیا ہے۔ وہ کیا کسی کے باپ بیٹے بھائی نہیں ہیں؟ اور ان کا بھی ہاتھ باندھ کے پولیس والوں کو بھی بھیج دیا گیا کہ جائیں جا کے عمران خان کے جو مسلح جتھے ہیں ان کے سامنے آپ چلے جائیں۔ اور جعلی فوٹیج میڈیا کے لوگ جعلی فوٹیج چلا رہے ہیں، جعلی تصویریں چلا رہے ہیں۔ شرم کا مقام ہے۔ وہ جو 2020 میں جو ٹی ایل پی کے جو تھا ان کا جو جلسے جلوس تھے، ان کے اوپر جو عمران خان نے ٹیئر گیسز کی حکومت نے چلائی تھی، وہ ویڈیوز لگائی جا رہی۔ اور یاسمین راشد کا اپنا بیان ہے، اس نے کہا کہ پیٹرول بم پھینک رہے ہیں ہمارے لوگ، اس سے حالات بڑے خراب ہو جائیں گے، آپ انٹرویو کریں، خان صاحب کو سمجھائیں، گیو ان کر دیں، ایگو اپنی کو اب چھوڑ دے کچھ دیر کے لیے۔ یعنی کہ وہ بھی مان رہے کہ عمران خان اپنی ایگو کے لیے ملک کو مشکل میں ڈال رہے ہیں، عمران خان اپنی ایگو کے لیے ملک کو تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد تو کچھ اخلاقی جواز ہی نہیں رہتا ہے۔ اور عمران خان کل بی بی سی اور دوسرے انٹرنیشنل میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ملک میں جب تک رول آف لا نہیں ہوگا، ملک جو ہے وہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ تو اس نے جب کہا کہ آپ پھر کیوں نہیں جا رہے ہیں آپ کے جو وارنٹ جاری ہوئے اس کے اوپر، تو آگے سے کہتے ہیں کہ نہیں مجھے پروٹیکٹیو بیل ملے 18، اگر پروٹیکٹیو بیل ملے تو اب انڈر ٹیکنگ آپ پھر کیوں دے رہے تھے؟ اور آج کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججمنٹ کے بعد یہ بات تو بالکل ختم ہو جاتی ہے کہ کوئی پروٹیکٹیو بیل نہیں تھی۔ اتنا جھوٹ بولا جا رہا ہے یہاں پہ، اور اس جھوٹ کو پھیلانے میں کچھ مخصوص میڈیا کے عناصر جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں۔ ان کو شرم نہیں آتی کہ آپ اپنے ذاتی مفاد کے لیے، وقتی مفاد کے لیے، کیونکہ ظاہر ہے خان صاحب کی حق میں کریں گے تو ان کا جو میڈیا سیل بنا ہے وہ آپ کو آرٹسٹ دے گا، لائکس دے گا، اور ظاہر ہے بہت سے لوگ ہیں جن کو عمران خان کی وجہ سے میڈیا میں نوکریاں ملی ہوئی ہیں، تو انہوں نے تو ان کی شاہ سے زیادہ شاہ کی وفادار بن کے ان کی چمچہ گیریاں کرنی، اس کے لیے آپ ریاست کی سلامتی کو خطرے میں ڈال رہے ہیں۔ کتنے افسوس کی بات ہے، آپ اپنے ملک کو اس خطرے کے اندر ڈال رہے ہیں۔ اور مجھے تو کل کے دن اور آج یہ سارا کچھ دیکھ کے بہت افسوس ہوا کہ کس طرف ہم لوگ بحیثیت قوم جا رہے ہیں۔ وہ جو بچے ہیں جن کے ہاتھوں میں نواز لیگ والے جو لیپ ٹاپ دے رہے تھے، جن کو اسکول یونیورسٹی میں عمران خان ان کے ہاتھ میں ڈنڈا دے رہا ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جنون ہے، یہ عشق ہے۔ شرم کے مقام ہے، شرم کا مقام ہے۔ پھر طالبان جو ہیں ان کو بھی الاؤ کر دے، آئیں آپ کے اوپر حملہ کر دے، وہ بھی ایک عشق اور جنون ہی ہے۔
اس سے زیادہ مجھ سے بولا نہیں جا رہا غصے کی وجہ سے، کہ مطلب ہمارے ملک کا تماشا بنا دیا گیا دنیا کے اندر، اور جو اس عمران کو لائے تھے آج ان کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہوں گی۔ اللہ حافظ۔